बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इमरान खान साहब की बहनों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत और वकला की धज्जियाँ उड़ा के रख दी हैं। बड़ी सख्त स्टेटमेंट्स दी हैं उन्होंने, आड़े हाथों लिया है PTI की क़यादत और वकला की टीम को, और वाज़ेह अल्फाज में यह कहा है कि अगर ये इमरान खान साहब के बयानिया का बोझ नहीं उठा सकते तो साइड पर हो जाएँ, इनका कोई काम भी नहीं बनता। इस हवाले से हम बात करेंगे। इसके साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप ने जो लेटेस्ट स्पीच दी है और ऑपरेशन सिंदूर का उन्होंने जिक्र किया है, और वो ये कहते हैं कि अगर मैं वो ना रुकवाता तो शहबाज शरीफ जूते पॉलिश करने वाला अभी ज़िंदा ना होता। इस हवाले से भी हम बात करेंगे। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ख़बर, UK की जो पार्लियामेंट है वहाँ इमरान खान के हवाले से आवाज़ उठाई गई है। जो इमरान खान नाहक कैद में हैं और उन्हें जो तिबी सहूलियात है वो नहीं दी जा रही, तो बड़े एहसन तरीके से, बड़े अच्छे अंदाज़ में इमरान खान के लिए UK वालों ने भी आवाज़ उठाई है। इसको भी शामिल करेंगे आज के इस व्लॉग में। बहुत ही इंपॉर्टेंट व्लॉग है, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हलीमा खान साहिबा ने जो स्टेटमेंट्स दी हैं। कल उन्होंने आड़े हाथों लिए हैं, बल्कि धज्जियाँ उड़ा के रख दी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत और वकला की, जहाँ उन्होंने वकला के हवाले से पहले कहा है कि ये केसेस क्यों नहीं लगवा रहे। जो भी बड़े बड़े वकला हैं, इमरान खान ने इन्हें इलेक्शन में खड़े होने के लिए इमरान खान ने इनका इस्तेमाल किया है, और अभी जब वक्त है इमरान खान साहब से वफा करने का, ये सारे आ ही नहीं रहे, केसेस लगवा ही नहीं रहे। कहाँ हैं अली ज़फ़र, कहाँ हैं बुखारी साहब, कहाँ हैं बैरिस्टर गौहर, कहाँ हैं लतीफ़ खोसा। इन सब का नाम लेके उन्होंने कहा है कि अगर आप केसेस नहीं लगवा रहे तो आपका मकसद क्या है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत बिल्कुल खामोश है। उन्होंने कहा है कि अगर ये इमरान खान साहब के बयानिया का बोझ नहीं उठा सकते तो ये बिल्कुल साइड पे हो जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई रद्द अमल ही नहीं आ रहा। वो क्या कर रहे हैं इमरान खान की ज़मानत के हवाले से। इमरान खान, हालांकि ये सब कुछ पता चलने के बाद भी कि इमरान खान की इस वक्त बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन है, हालांकि कुछ UK के जो एक्सपर्ट डॉक्टर्स हैं, जो माहिरीन हैं, उनका ये कहना है कि ये ब्लड का भी मसला हो सकता है। अगर बर वक्त इलाज नहीं करवाया जाएगा इमरान खान साहब का, खुदा न खास्ता, तो ये दूसरी आंख भी डैमेज हो सकती है। इमरान खान की दोनों आंखों की बीनाई जा सकती है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो भी क़यादत है, इनके आपस में ही मसले हल नहीं हो रहे, इनका आपस में कोई इत्तेफाक ही नहीं है, इनकी आप ये कह सकते कोई यकसानियत ही नहीं है, इनका आपस में इत्तेफाक नहीं है। तो ये किस तरह लोगों को लेकर बाहर निकलेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे। अभी तक इनका कोई रद्द अमल नहीं आया। अगर इस तरह की हालात रहे तो ये बड़े मनफी नताइज निकलेंगे। जो इमरान खान जिस सूरत हाल से इस वक्त गुजर रहे हैं, बहुत क्रिटिकल कंडीशन है उनकी, और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कभी भी नहीं चाहती कि इमरान खान साहब का पैगाम बाहर आए, हालांकि सेटिस्फाइड नहीं है। इमरान खान की बहनों का यही मुतालबा है कि उनका जो इलाज है वो उनके जो पर्सनल डॉक्टर्स हैं उनकी मौजूदगी में हो, फैमिली की मौजूदगी हो, उसके बाद रिपोर्ट्स दी जाए हमें। इमरान खान ये कई बार कह चुके हैं कि हम उन रिपोर्ट्स को नहीं मानते जहाँ मेरी फैमिली मौजूद ना हो, जो मेरे पर्सनल डॉक्टर्स हैं उनकी टीम शामिल ना हो। डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इस वक्त खामोश है। वो क्या कर रही है। सोहेल अफरीदी ने कदम उठाया है, जहाँ वो रिहाई फोर्स का कह रहे हैं कि हम बनाएंगे। उस फोर्स को लेके, उसके नाम को लेके काफ़ी ज़्यादा एतराज़ात हो रहे हैं, काफ़ी सारी चीज़ें जो डैमेज हो रही हैं। तो सोहेल अफरीदी एक तरफ तो काफ़ी ज़्यादा हम कह सकते हैं उन पर काफ़ी ज़्यादा बर्डन भी है। कल उन्होंने हाई कोर्ट जाने की कोशिश की है, बल्कि वहाँ वो जैसे ही पहुँचे उन्होंने चीफ़ जस्टिस डोगर से मिलने की भी कोशिश की है, लेकिन सलाम तक कबूल नहीं किया। हमारा जो जुडिशरी सिस्टम है, चीफ़ जस्टिस ने, सोहेल अफरीदी ने कहा चले बाकी बातें तो बाद की हैं, मेरा सलाम का इन्होंने जवाब तक नहीं दिया। ये हमारी अदालतों का इस वक्त निज़ाम है, ये हमारी जुडिशरी है, ये इस वक्त हमारे मुल्क की औकात है। मुकम्मल कंट्रोल है, हमें पता है इस्टेब्लिशमेंट का हाथ है इसके पीछे। इस्टेब्लिशमेंट की वजह से वो डोगर एक लाहौर से उसे उठा के यहाँ ले आए, उसका नंबर ही नहीं बनता था। एक थर्ड क्लास किस्म का आदमी उसे लाहौर से उठा के आप यहाँ ले आए, सिर्फ इसलिए कि इमरान खान के हक़ में वो फ़ैसले ना दे सके। तो आपने अपनी मर्ज़ी कर ली। इमरान खान तो फिर भी हार नहीं मानेंगे। तो इमरान खान की बहनों का भी यही मुतालबा है। वो सेक्रीफाइस कर रही हैं, पिछले 2-3 साल से वो जेल जा रही हैं और उन्हें मिलने नहीं दिया जा रहा। और इस वक्त इमरान खान की जिस तरह की कंडीशन है, ये उनका कानूनी हक़ है, उनका बुनियादी हक़ है, ये इंसानी बुनियादी हकूक़ की सबसे बड़ी खिलाफ वर्जी है कि उनकी फ़ैमिली को उनके साथ मिलने नहीं दिया जा रहा, उनके बेटों को उनके साथ मिलने नहीं दिया जा रहा, बेटों को वीज़ा नहीं दिया जा रहा। तो ये कब तक इस तरह चलता रहेगा। मुल्क तो आपके कंट्रोल में भी नहीं है, मईशत आपने तबाह कर रखी है, मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर आपने तबाह कर रखा है, दहशतगर्दी आपके कंट्रोल में नहीं है, महंगाई आप ये समझ लें कि तमाम रिकॉर्ड तोड़ चुकी है, रिकॉर्ड ब्रेकिंग कर्ज़े लिए हैं हमने। कोई एक ऐसा काम आप बता दें जिसमें हमने कोई तरक्की की हो, हमारी एक्सपोर्ट ज़्यादा हुई हो, कोई काम भी तो आप भी नहीं कर रहे, तो आप किस तरह मुल्क को चलाएँगे। और इमरान खान के लिए आप ये समझ लें कि 90% से ज़्यादा जो अवाम है वो कंसर्न है इमरान खान साहब की सेहत को लेके कि इमरान खान साहब किस हालत में हैं। तो
تو علیمہ خان صاحبہ نے کل میں کہوں گا کہ بڑی سخت اسٹیٹمنٹ دی ہے اور انہوں نے بالکل اچھا کیا ہے. اس وقت کا تقاضا بھی یہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی قیادت بالکل بھی کچھ نہیں کر رہی ہے, وہ ہاتھ پاؤں ہی نہیں ہلا رہی ہے. بیرسٹر گور بلکہ گن رہے ہیں کہ میں 17 بار ہائی کورٹ گیا ہوں, 14 بار سپریم کورٹ گیا ہوں. آپ 100 بار بے شک جائیں, آپ کو جانا پڑے گا. آپ ہیں کس لیے؟ آپ پارٹی کے چیئرمین بھی ہیں اور باقی بھی جو وکلاء کی ٹیم ہے وہ نہیں جا رہی اور ان کو کوئی رد عمل ہی نہیں آ رہا. تو اس طرح تو کام نہیں چلے گا, اس طرح رہائی نہیں ملے گی. آزادی آپ کو پلیٹ میں نہیں ملے گی, اس کے لیے آپ کو باہر نکلنا ہوگا. اور ہماری اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی. دباؤ تب آئے گا جب بڑی تعداد میں لوگ بھی باہر نکلیں گے. اور علیمہ خانم صاحبہ نے کہا کہ یہ چارج ہی نہیں لے رہے. پاکستان تحریک انصاف کی قیادت بالکل خاموش ہے. خدا نخواستہ عمران خان صاحب کی آنکھ کی دوسری آنکھ کی بینائی بھی چلی جاتی ہے تو یہ بڑے منفی اثرات ہو جاتے ہیں. حالت ویسے ہی بڑی کرٹیکل ہے, تو آپ ایٹ لیسٹ آواز اٹھائیں. اس طرح کام نہیں چلتے. کوئی آپ زور دکھائیں, کوئی لیڈرشپ دکھائیں, کوئی اپنا لائے عمل بتائیں. وکلاء کی ٹیم بھی خاموش ہے, وہ کیسز ہی نہیں لگوا رہے. آج ابھی سننے میں آیا کہ وہ جو عمران خان کے 2 کیسز ہیں وہ لگیں گے. انصاف کے حوالے سے کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ ان کی رہائی ہوگی, یعنی 2 ہی کیسز ہیں. لیکن جس طرح کا عدالتی نظام ہے اسے دیکھ کے نہیں لگ رہا کہ انصاف آج بھی ملے گا, کیونکہ مکمل کنٹرول ہے ہماری جوڈیشری اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں. ان کے حساب سے ہی فیصلے ہوں گے. استثنا جو انہیں مل گیا ہے ان کے خلاف کسی قسم کا کوئی سوال نہیں اٹھ سکتا. تو یہ تھی عمران خان صاحب کی بہنوں کے حوالے سے کچھ اپڈیٹس جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. بڑھتے ہیں اپنی دوسری خبر کی جانب, جہاں ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑا حیران کن آپ یہ سمجھ لیں کہ میسج دیا ہے, اسٹیٹمنٹ دی ہے, جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپریشن سندور اگر میں نہ رکواتا تو یہ جو جوتے پالش کرنے والا وزیر اعظم ہے جس نے نامزد کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو ہی نوبل پیس پرائز کے لیے کہ خطے میں امن لایا اس بندے نے, ساؤتھ ایشیا میں اس نے بڑے لوگوں کی جانیں بچائی ہیں. میں اس پر آؤں گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کچھ کیا ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر میں آپریشن سندور نہ رکواتا تو شہباز شریف یہ چارلی چیپلن زندہ ہی نہیں ہوتا. اس سے بڑی بےزتی کیا ہو سکتی ہے؟ ڈونلڈ ٹرمپ مجھے سمجھ نہیں آتی, کبھی انڈیا کی سائڈ لے لیتا ہے, کبھی پاکستان کی. پہلے وہ کہہ رہا تھا کہ مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل. ظاہر سی بات ہے کوئی کام اس نے کروانے ہوں گے, کوئی کام لینا ہوگا ان سے. اور شہباز شریف کی بھی بڑی تعریف ہے, اور شہباز شریف اس کی بھی کہ دا گریٹ پریزیڈنٹ, یو ڈیزرو دا نوبل پیس پرائز. اور آپ نے جو خطے کے لیے کیا ہے, ساؤتھ ایشیا کے لیے کیا, آپ نے جنگیں رکوائی ہیں, آپ سے تو گریٹ پرسن کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا. اور اگر میں آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی حقیقت بتاؤں تو یہ جو غزہ میں جینوسائیڈ ہو رہا ہے, لوگ مر رہے ہیں اس وقت دنیا میں, اس کے پیچھے سب سے بڑا ہاتھ ڈونلڈ ٹرمپ کی ہے. کیوبا کے لوگوں کو تنگ کیا ہوا ہے, ایک ملک کے پریزیڈنٹ کو اس نے گرفتار کیا ہے, ظلم کی تمام حدوں کو اس شخص نے پار کیا ہوا ہے. امریکہ کا آئی وڈ سے کہ ورسٹ پریزیڈنٹ ہے, یہ سب سے گندے ترین انسان اور ڈکٹیٹر ہی آپ سمجھ لیں اسے بھی. اس شخص کو ہمارے پرائم منسٹر نامزد کرتے ہیں نوبل پیس پرائز کے لیے کہ اس سے زیادہ کوئی ڈیزرو نہیں کرتا نوبل پیس پرائز خطے میں امن لانے کے لیے. کون سا امن لایا؟ وہ آپ کی بےزتی کر رہا ہے آگے سے کہ آپ زندہ ہی نہ ہوتے اگر میں آپریشن سندور نہ رکواتا. یہ حالات ہیں ہمارے ملک کے, یہ ہمارے ملک کی عزت ہے. کچھ عزت نفس بھی ہوتی ہے, کچھ ڈکرم ہوتے ہیں بات چیت کے بھی, لیکن شہباز شریف بالکل اس چیز سے باباک ہیں, انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. اور جوتے پالش کرنے کی ان کی پرانی عادت ہے, ورثے میں ملی ہے انہیں یہ بات, تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب ہم بڑھتے ہیں تیسری اہم اور سب سے آپ یہ سمجھ لیں کہ اہم خبر کی جانب کہ عمران خان کے لیے آواز اٹھائی گئی ہے. یو کے کی پارلیمنٹ کے اندر بھی ہیڈ آف دا جو اسٹیٹس ہیں, ایک خاتون ہیں, انہوں نے بھی آواز اٹھائی ہے کہ عمران خان کے ساتھ بہت ہی زیادہ زیادتی ہو رہی ہے پاکستان کے اندر, اور طبی سہولیات نہیں دی جا رہی, ان کے بیٹوں کو ملنے نہیں دیا جا رہا, فون پہ بھی بات نہیں ہو رہی, اور ان کو ویزا بھی نہیں دیا جا رہا. تو انہوں نے ریکویسٹ کی ہے وہاں بھی کہ پاکستان کے ساتھ ہم بات کریں گے اس حوالے سے کہ عمران خان کا علاج کروایا جائے, ان کی فیملی سے ان کی ملاقات کروائی جائے, جو ملاقاتوں کا سلسلہ ہے وہ بحال کیا جائے, اور عمران خان کو فوری طور پر رہا کیا جائے. اور بڑے احسن طریقے سے, بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے اس حوالے سے بات کی ہے. ڈیبیٹ ہو رہی تھی یو کے کی پارلیمنٹ کے اندر, تو جہاں ان کے جو بڑے بڑے لیڈرز تھے, جو بڑے بڑے ان کے ایلیٹ لیول کے جو لوگ تھے, ایلیٹ طبقہ تھا, انہوں نے آواز اٹھائی عمران خان کے لیے. تو عمران خان صاحب کے لیے تو پوری دنیا آواز اٹھا رہی ہے. اس سے پہلے جو کرکٹرز کی ٹیم تھی, جو بھی سابقہ کرکٹرز ہیں, انہوں نے بھی آواز اٹھائی تھی عمران خان کے لیے. اور سنیل گواسکر نے ویڈیو پیغام بھیجا تھا, اور بھی کافی سارے کرکٹرز ہیں انہوں نے ٹویٹ کیے ہیں. سری لنکا کے کچھ سابقہ جو بڑے بڑے لیجنڈز ہیں انہوں نے آواز اٹھائی ہے عمران خان کے لیے. تو پوری دنیا ہی خیر آواز اٹھا رہی ہے سوائے پاکستان کی عوام کو چھوڑ کے, اور پاکستانی جو کرکٹرز ہیں انہوں نے بھی آواز نہیں اٹھائی تھی. ان کے اندر خیر اتنی ہمت بھی نہیں ہے, کیونکہ ہمت اس لیے بھی نہیں ہے کیونکہ میں ان کی بھی مجبوری سمجھ سکتا ہوں.
انہیں بھی ان کی بھی فیملی ہے، ان کی بھی جان کو خطرہ ہے۔ ویسے اندر سے سب پسند ہی کرتے ہیں عمران خان صاحب کو، ایسی بات نہیں ہے، سوائے شاہد افریدی کو چھوڑ کے۔ تو یہ کچھ ڈیولپمنٹس تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ امید ہے کہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں، ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔